اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ عبدالحکیم چانڈیو ایڈوکیٹ آپ سے مخاطب ہوں۔ آج 9 اپریل کا وہ دن اور رات ہمارے لیے اذیتناک، دردناک، المناک، جی کو جھنجھوڑنے والی، دل کو تباہ اور برباد کرنے والی، آنکھوں میں آنسو لانے والی، جسم کو بے جان کرنے والی رات ہے، جس رات کو 12 بجے ہمارے پاکستان کے، ساری دنیا کے ایماندار، بے باک، دلیر، کرپشن سے جس کا کوئی ذرے کا بھی تعلق نہیں، جس کا یہ ڈٹرمینیشن ہے، ارادہ مضبوط ہے کہ اس ملک میں قانون کی بالادستی ہو، آئین کی بالادستی ہو، کوئی کسی کو غلام نہ رکھ سکے، کوئی بھی کتنا طاقتور ہو، طاقت کے ہونے کی وجہ سے کسی پر حاکمیت قائم نہ رکھ سکے۔ جس نے آنکھوں میں ملا کر امریکہ کو کہا تھا ایبسلیوٹلی ناٹ، جس نے ساری دنیا کے مظلوم انسانوں کو کہا کہ آپ بیداد و آزاد ہوئے ہیں، لیکن یہاں کی مصنوعی زنجیروں کی وجہ سے آپ کو قید رکھا گیا ہے۔ آزادی آپ کا بنیادی حق ہے، جب تک آپ کو آزادی نہ دی جائے تب تک آپ لڑتے رہیں۔ یہ فکر تھا میرے پاکستان تحریک انصاف کے بہادر لیڈر عمران خان صاحب کا۔ بغیر کردہ جرم کوئی اس نے جرم نہیں کیا تھا، اس سے کوئی خطا نہیں ہوئی تھی، اس نے تو اس ملک کو سنوارنا تھا، لیکن یہ قمر جاوید باجوہ جو آرمی کا سابق چیف تھا، اس نے یہ طے کر لیا تھا کہ عمران خان کی ریپلیسمنٹ کر کے اس کی جگہ پر شہباز شریف کو وزیر اعظم بنایا جائے گا۔ صبح کو شہباز شریف کے خلاف فرد جرم عائد ہونے والی تھی کورٹ میں، جس میں 16 ارب روپے FIA کے اور 8 ارب روپے نیب کے کیسز میں چارج فریم ہونے والا تھا، لیکن اس کا وکیل صاحب آیا کورٹ میں اور اس نے ایک درخواست دی کہ ہمارا موکل جو ہے کلائنٹ، اس کی طبیعت صحیح نہیں ہے۔ اس ایپلیکیشن کو الو کر کے جج صاحب نے گرانٹ کر لی اس کی ایپلیکیشن۔ پھر کیا ہوا کہ جس مجرم شہباز شریف پر فرد جرم عائد ہونے جا رہی تھی، وہ فرد جرم بھی عائد نہیں ہو سکی، اس کا چارج فریم نہیں ہو سکا، اور شام کو
शहबाज शरीफ ने पाकिस्तान के वज़ीर आज़म का हलफ लिया, लेकिन रात को 9 अप्रैल की रात को खान साहब इमरान खान को रात के 12 बजे को PM हाउस से उसको निकाला गया और जाते जाते वो इतना पुरएतमाद था, हालांकि उसके साथ एक मिलिट्री का बंदा भी था, लेकिन जाते हुए अपने हाथ में डायरी लेते हुए PM हाउस को खाली कर रहा था और बनी गाला जा रहा था, डायरी अपने हाथ में पकड़कर। वो अज़ियतनाक मंज़र, वो दर्दनाक मंज़र, वो होलनाक मंज़र, वो करबला का मंज़र, वो जबर का मंज़र, वो अज़ियत का मंज़र, वो बर्बरियत का मंज़र इस मुल्क में हमेशा यही होता रहा है। जो बंदा सच्चाई के साथ चले उसके साथ ये सलूक रवा रखो। और ये सबक उन सारे शरीफ लोगों के लिए जो जुर्म न करने की जिसने कसम खाई हो, उसको कहा जा रहा है कि जाओ जुर्म करो, करप्शन करो, खुद खाओ, हमें भी खिलाओ। लेकिन खान साहब न खुद खा रहा था, न किसी को खिला रहा था, न खिलाने की कोई इजाज़त दे रहा था। इसलिए उसको 9 अप्रैल रात 12 बजे को PM हाउस इस्लामाबाद छोड़कर अपने असली मकान बनी गाला जाना पड़ा। इमरान खान, तू अडयाला जेल में हो, तेरी शरीक हयात भी ज़ेरे अताब हैं। आप हमारी दिलों में बसते हैं खान साहब, आप हमारी दिलों में बसते हैं, हम आपसे मोहब्बत करते हैं। गरीब तो वो है जिसके साथ कोई मोहब्बत करने वाला न हो, गरीब तो वो है, हज़रत अली ने फरमाया था, तो गरीब वो है जिसका कोई दोस्त नहीं, गरीब वो है जिसका कोई हमदर्द नहीं, गरीब वो है जिसको कोई चाहने वाला नहीं। आप तो अमीर हैं, आपको चाहने वाले करोड़ों लोग हैं, आपसे मोहब्बत करने वाले लोग करोड़ों लोग हैं, आपके साथ रिश्ता कायम रखने वाले करोड़ों लोग हैं। आप न गरीब हैं, आप हमेशा कायम व दायम रहेंगे, हमारी दिलों पर आप राज करते रहेंगे और सारी दुनिया में आपका जो मकाम और एहतराम और सरबुलंदी का जो रिश्ता और नाता है वो कायम और दायम रहेगा इंशाअल्लाह ताला। अस्सलाम वालेकुम खान साहब, तेरी अज़मत को सलाम, मेहरबानी।